3 दिन पहले आपने शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में बड़ा तफसील से बताया था कि कैसे आपने ये घड़ी खरीदी, आपने घड़ी और उस पूरे सेट की तस्वीर भी दिखाई। लेकिन जरा बताइएगा कि अगर आपने अप्रैल 2019 में ये घड़ी खरीद ली थी तो सितंबर 2019 में ये स्टाइल ऑफ वॉचेस के पास कहां से गई, उनके पिक्चर्स कहां से आए, जो वो क्लेम भी कर रहे हैं अपने वजाती बयान में कि हमने मार्केट करने के लिए जरूर इसकी तस्वीर ली थी, लेकिन बाद में हमें पता चला कि थर्ड पार्टी इसको फरोख्त कर चुकी है। तो उनके पास कैसे आई ये पिक्चर्स या घड़ी जो भी है? जी अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने आज सुबह स्टाइल ऑफ वॉचेस से बात की, उनसे ऑनर थे जी, और उनको मैंने पूछा कि जी आपका नाम इस तरह मीडिया में चल रहा है और आप ये भी क्लेम किया जा रहा है कि आपने ये घड़ी की ट्रांजैक्शन की $2.5 लाख की, आपको ये अंदाजा होना चाहिए कि जी इस घड़ी का राइटफुल ओनर मैं हूँ और ये मेरी प्रॉपर्टी है। हेंस ये आपके ऊपर जो आपकी तरफ से जो बयानात दूसरे लोग दे रहे हैं, मुझे उसकी क्लैरिफिकेशन चाहिए कि आप ये मेरी प्रॉपर्टी किस तरह क्लेम कर रहे हैं कि आपने देखी। उन्होंने मुझे बिल्कुल क्लैरिफाई कर दिया कि ये सब झूठ है, प्रोपेगेंडा है। इनफैक्ट जुल्फी बुखारी साहब ने इनसे राब्ता किया था कि ये आपके पास अल्ट्रा लग्जरी वॉचेस का बिजनेस है, आपके पास काफी क्लाइंटेल है, तो आप ये घड़ी काइंडली अपनी वेबसाइट पे मार्केट करें, अगर कोई इसकी अच्छी ऑफर आती तो हमें बताएं। हमने जरूर उनसे पिक्चर्स ली, घड़ी को हमने मार्केट किया, लेकिन ना ही हमारे पास कोई ऐसा बायर आया, ना ही हमने खरीदी, ना ही हमने बेची ये घड़ी। हेंस मैंने फिर उनको कहा काइंडली अपना रिकॉर्ड दुरुस्त करें और जो भी क्लैरिफिकेशन आपने देनी है आप मीडिया को दें। कल ये मेरे लिए ऑब्वियसली एक बड़ी अनएक्सेप्टेबल सी बात है कि जी मैंने एक घड़ी खरीदी हुई है और मेरी प्रॉपर्टी, और ये भी एक यूनिक चीज है दुनिया में, और आप उस घड़ी के बारे में क्लेम कर रहे हैं या सो को लोग क्लेम कर रहे हैं कि आपने इस घड़ी को 2.5 लाख में बेचा। तो सब्सिक्वेंटली उन्होंने वो पोस्ट भी रिमूव किया, अपनी डिस्क्लेमर भी इशू की, और सो फॉर सो ऑन उन्होंने एक वीडियो मैसेज भी दिया जस्ट फॉर द सेक ऑफ अवॉइडेंस ऑफ डाउट कि वो इस ट्रांजैक्शन से उनका कोई लेन देन नहीं है। आप ये कह रहे हैं कि ये जुल्फी बुखारी ने स्टाइल आउट वॉचेस को अप्रोच किया था और घड़ी मार्केट करने के लिए कहा था? जी बिल्कुल जी, ये तस्वीरें चीजें वो जुल्फी बुखारी ने उनको दी थी और कहा था कि अगर आपके पास कोई ग्राहक हो तो आप इसको अपने सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू मार्केट करें और हमें ऑफर्स ला के दें। तो ये घड़ी शेयर की थी या सिर्फ घड़ी की तस्वीर शेयर की गई थी जुल्फी बुखारी की जानिब से? नहीं जी, तस्वीर दी थी, और घड़ी तो ऑब्वियसली फिर जब ये लेके आए फिजिकल घड़ी मेरे पास तो घड़ी मैंने खरीद ली, बट ना ही कभी मैंने दोबारा से इसके बारे में चेक किया कि इसका कोई इन्होंने मार्केटिंग की कोई एफर्ट की कि नहीं की। तो अभी मुझे पता चल रहा है कि ये डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर इन्होंने डिफरेंट एजेंट्स को कहा था इसकी मार्केटिंग करें और इसके कस्टमर्स ढूंढे। लेकिन क्योंकि ये सितंबर 2019 का पोस्ट था, आप ऑलरेडी अप्रैल 2019 में घड़ी खरीद चुके थे, फिर क्यों तस्वीर जुल्फी बुखारी उनको देंगे कि आप इस घड़ी को मार्केट करें? आई डोंट नो जी, आई हैव नो आइडिया। मैंने जब उनको कन्फ्रंट किया और उन्होंने कंफर्म मुझे किया कि ये ऐसी इस तरह ये इंसिडेंट हुआ है, तो मैंने फिर कहा काइंडली इसकी करेक्शन करें इमीडिएटली, और अपनी जो सोशल मीडिया पे आपने मेरी घड़ी की तस्वीर लगाई है, मैंने आपको इजाजत नहीं दी, आप इसको हटाएं, और सेकेंडली अपनी क्लैरिफिकेशन भी दें क्योंकि जो मीडिया है इसको गलत रास्ते पे लेके जा रही है। और ये बताइएगा उमर साहब, ये स्टाइल ऑफ आउट वॉच का वर्जन है कि जुल्फी बुखारी ने दी थी या आपके भी इल्म में है ये बात? नहीं जी, दी तो उन्होंने मुझे कंफर्म किया था कि इन्होंने ही उनसे राब्ता किया था मार्केटिंग के लिए, लेकिन इस घड़ी की ट्रांजैक्शन के बारे में जुल्फी को भी पता था, आई मीन इनको सबको पता था। इन द एंड ऑफ द डे ये सारे ग्रुप थे दोस्तों यारों का, तो आई एम नॉट सरप्राइज कि उसको पता होगा कि ये ट्रांजैक्शन हुई है, बट ऑब्वियसली आप अभी सर्कमस्टांसेस उनके अगेंस्ट जा रहे हैं तो वो आई एम श्योर के कोई बंदा एक्नॉलेज करने के लिए तैयार नहीं है। उमर साहब, हमने जो है जुल्फी बुखारी साहब को इस प्रोग्राम में आने की दावत दी थी और फवाद चौधरी साहब को भी दी थी, उन्होंने कहा कि वो नहीं आएंगे शो पर, लेकिन क्योंकि अब आप ये बात करें कि जुल्फी बुखारी ने वो तस्वीर शेयर की थी तो हम इनवाइट करते हैं जुल्फी बुखारी साहब, अगर इस लाइव प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहें तो अपना वर्जन दे सकते हैं, या फिर कल अगर हमारे प्रोग्राम में आके वो जवाब देना चाहते हैं तो वो इस बात का जवाब दें। लेकिन आपसे मैं ये जरूर पूछना चाहूंगा उमर साहब, क्योंकि अपने ट्वीट में अब वो जुल्फी बुखारी साहब आपको पहले भी कह चुके हैं फ्रॉडस्टर कि एक फ्रॉडस्टर ने क्लेम किया है कि फरा उनके ऑफिस आई और उनको ये घड़ी बेची और वो सीसीटीवी कैमरे की फुटेज है तो वो सामने कर दें। फिर एक और ट्वीट में भी वो आपको कह चुके हैं फ्रॉडस्टर, तो वो तो ऐसा लगता है कि आपकी इस क्लेम को भी नहीं मानेंगे, वो आपको तो झूठा धोखेबाज समझते हैं।
جی عجیب بات ہے جی. فواد میں بھی میرا بڑا اچھا دوست ہوتا تھا. انفارچونیٹلی اب تو نہیں ہے، جب سے اس نے میرے بارے میں اس طرح کی گندی زبان استعمال کی ہے. اور یہ زلفی بھی میرا بڑا اچھا دوست تھا، اور اب میں کافی حیران ہوں اس کی پریس کانفرنس سے کہ سڈنلی اس نے ایک الٹا سٹینس لیا. حالانکہ میں اس کو بھی جانتا ہوں، زلفی کو بھی جانتا ہوں، ان کے والد صاحب کو بھی جانتا ہوں. میں تو ان کو بڑے نزدیک سے جانتا ہوں. انفیکٹ یہ ہز ہائنس جن کے ساتھ میں ایسوسیٹڈ ہوں، ان کی ای اسپورٹس کی کمپنی ہے جو کہ پاکستان یہاں پہ جب پریزیڈنٹ الوی آئے تو میں پریزیڈنٹ صاحب کو بھی ملا. انہوں نے ہمیں انکریج کیا کہ آپ پاکستان میں بھی کوئی ایونٹس کریں. تو جب ہم نے ان سے ایگری کیا اور ایونٹ کیا تو زلفی بخاری اور فیصل صاحب اور سینیٹر سزاد وہاں پہ چیف گیسٹ تھے. اور آبویسلی یہ لوگ ہمیں جانتے بڑی اچھی طرح. اور ابھی سڈنلی ان کے لیے میں پروڈیوسر بن گیا، اور جب کاروبار یہ کر رہے تھے اور ڈسکشنز کر رہے تھے اور ہمیں انوائٹ کر رہے تھے انویسٹمنٹس کے لیے، اس وقت کوئی ان کو پرابلم نہیں تھی مجھ سے. تو آپ نے کچھ 2 دن پہلے شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں انہوں نے دکھایا کہ آپ کی ایک چیٹ بھی تھی فواد چودھری کے ساتھ، اور وہ چیٹ اس انٹرویو کے بعد ہوئی ہے جس میں وہ آپ کو بھائی بھی کہہ رہے تھے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ فواد کی طرح زلفی بخاری بھی آپ کے ایک اچھے دوست تھے. میں جی بالکل، میں تو زلفی بخاری، ان کے والد صاحب کو، ان کے بھائی ہیں، ان کو سب کو جانتا ہوں. میں تو حیران ہوں کہ یہ سڈنلی انہوں نے اپنا ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے انہوں نے اپنی دوستی یاری کو اپنا اگنور کرتے ہوئے یہ ساری اسٹیٹمنٹ دینی شروع کر دی. اینڈ آبویسلی میں تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں تو وہی کہہ سکتا ہوں جو مجھے پتا ہے. اور جہاں تک یہ ٹرانزیکشن کی بات ہے، اس کی یونیکنیس یہی ہے کہ یہ کوئی اس طرح کی 2 گھڑیاں ہیں نہیں دنیا میں کہ وہ کوئی اس چیز کو ڈینائی کر سکے کہ یہ گھڑی. ایک سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ آپ، اور یہ سوال اس دن شاہ زیب نے بھی آپ سے پوچھا، آپ ایک بڑے بزنس مین ہیں، آپ $2 ملین کی ٹرانزیکشن کرنے جا رہے ہیں، اور اگر آپ کیش میں بھی پیمنٹ کر رہے ہیں تو آپ کوئی سیل پرچیز اگریمنٹ تو کرتے ہیں. پاکستان میں بھی پراپرٹی بہت سے لوگ کیش میں خریدتے ہیں، کیش میں بیچتے ہیں، لیکن ایک سیل اگریمنٹ ہوتا ہے تاکہ ایویڈنس ہو نا کہ یہ پیسے کس کو دیے اور کیوں دیے. کوئی شک نہیں اس بات میں. دیکھیں، ایک تو یہ گھڑی جو ہے اس کی کوئی ٹائٹل ڈیڈ چینج نہیں ہونی ہوتی ایک آنر سے دوسرے آنر تک. اور آپ ایس پی اے سائن کریں اور اس کو جا کے رجسٹر کرائیں یا اس کو جو بھی ہے. اور سیکنڈ یہ پرائیویٹ ٹرانزیکشن تھی، اور جب پرائیویٹ ٹرانزیکشن ہوتی ہیں تو وہ کانفیڈنس اور ٹرسٹ پہ ہوتی ہیں. نیورتھلیس یہ جو اگر ان کو پھر بھی کوئی ڈاؤٹ ہے کہ ٹرانزیکشن میں یہ جو بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں کی اور یہ فرا گوگی صاحب نے نہیں بیچی، تو اگر مجھے یہ دعوے کر رہے ہیں کہ مجھے سو کریں گے، اگر کریں گے تو ٹھیک ہے جی، میرے پاس جو ایویڈنس ہے میں سامنے لا کے دوں گا اور دکھاؤں گا کہ جی یہ واقعی میں نے خریدی. اور سب سے بڑا ایویڈنس تو جو سیٹ اٹ سیلف ہے میرے پاس ہے، اور وہ واحد سیٹ ہے پوری دنیا میں، تو وہ اگر میرے پاس پہنچا. صحیح. وہی کوئی مجھے بھی بتا دیں کہ شہزاد اکبر صاحب کو میں نے دعوت دی، انہوں نے بھی شو پہ آنے سے انکار کیا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریپیٹ کر رہے ہیں کہ آپ کی تو ان سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی، نہ فون پہ بات ہوئی، نہ ٹیکسٹ کیے، لیکن آپ نے کہا کہ شہزاد اکبر نے فرا گوگی کو آپ سے تھرو کروایا تھا. جی بالکل، انہوں نے تھرو کروایا تھا. اور ڈینائل تو اوبیسلی ان کا ایزی وے آؤٹ ہے. فواد صاحب نے بھی ڈینائی کیا، اب بخاری بھی ڈینائی کر رہا ہے، شہزاد اکبر بھی ڈینائی کرے گا، اور سارے کریں گے ڈینائی. بٹ سب سے جو بڑی حقیقت ہے وہ گھڑی ہے اور جو سیٹ ہے وہ میرے پاس ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے سیٹ ان کے پاس ہے، اس لیے ہم کہہ رہے ہیں جو اہم سوال ہے وہ عمران خان کو جواب دینا ہے کہ گھڑی اگر بیچی، وہ کہہ رہے ہیں اسلام آباد ڈیلر میں، تو وہاں پہ بھی کوئی ایگریمنٹ ہوا ہوگا، کوئی ایویڈنس ہوگا، کوئی بینکنگ ٹرانزیکشن ہوگی، لیکن وہ بھی اب تک پاکستان تحریک انصاف نے نہیں دکھائی ہے. ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے. زلفی بخاری صاحب کے حوالے سے جو بات کی، اگر وہ جواب دینا چاہیں وہ کل بھی ہمیں پروگرام میں جوائن کر سکتے ہیں. ہم دوبارہ ان کو انوائٹ کریں گے پروگرام میں آنے کے لیے.